बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान की सियासत इस वक्त जाहिर है रोज़ बरोज़ बदलती जा रही है, लेकिन कराची की सियासत पर बात करने के लिए कोई भी दिन आप रख लें शायद वो गलत नहीं होगा, क्योंकि कराची में सियासत और फिर कराची के मसाइल पर और इसके वसाइल पर जो सियासत सदियों से जारी है, शायद ये हमेशा से ही एक अहम तरीन मौजू रहा है। हम कराची में देख रहे हैं कि इस वक्त ज़ाहिर रैलीज और तमाम तर चीज़ों का एक बहुत बड़ा सिलसिला जो है वो जारी है, लेकिन जमात इस्लामी जो है वो हमें बड़ी तवाना आवाज के साथ कराची में दिखाई दे रही है और वो अपने स्लोगन कह रहे हैं कि हक दो कराची को। क्या हक है कराची का, क्या लोग समझ भी पाए हैं या नहीं? फिर जमात इस्लामी जिस एजेंडा के साथ जिसे कह सकते हैं कि सड़कों की सियासत कर रही है, अवामी राब्ते कर रही है, इसका क्या बराह रास्त कोई असर पड़ेगा भी कराची के हवाले से या नहीं, या फिर नारे वादे और एक मरतबा फिर सुहाने ख्वाबों का सिलसिला जारी रहेगा? हमें मालूम है कि 28 तारीख के लिए जमात इस्लामी कराची ने जो है एक बड़ी रैली का इनेकाद भी किया है, जिसका स्लोगन मैंने कहा कि हक दो कराची है। इस वक्त मेरे साथ अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान साहब तशरीफ फरमाए, जरा उनसे बात कर लेते हैं। हाफिज साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया। हाफिज साहब, ज़ाहिर कराची का मामला हो और आप लोगों से बात ना हो तो ये गलत बात हो जाती है। पहले तो मुझे ये बताइए कि आपकी रैली के मकासद क्या हैं और क्यों आप ये रैली दोबारा कर रहे हैं एक मरतबा? बहुत शुक्रिया। देखें सना, ये जो जमात इस्लामी की रैली है, या उससे पहले हमने हुकूक़ कराची बहुत बड़ा मार्च किया था, फिर पब्लिक रेफरेंडम किया था, आपको याद होगा, जिसमें बहुत बड़ी तादाद में पार्टिसिपेट किया था हर वॉक ऑफ लाइफ के लोगों ने। ये ना पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग नहीं है, बल्कि कराची का एक जेन्युइन इशू है। उस जेन्युइन इशू को सामने रखते हुए हम जो है वो इस काम को अंजाम दे रहे हैं। और वो इशू क्या है कि कराची की ओनरशिप कोई नहीं है, कराची के नौजवानों को मुलाजमतें नहीं मिलती। आप सिंध सेक्रेटेरिएट चले जाएं, आप किसी भी सरकारी दफ्तर में चले जाएं, आपको कराची का नौजवान, कराची के खातून बच्ची नजर नहीं आएगी जॉब करती हुई। ये जो लोग तालीम याफ्ता लोग हैं, डिग्रियां ले लेके घूमते रहते हैं। आप देखें एक बड़ी तादाद में अब कराची के लड़के बस इससे वाबस्ता हो गए हैं कि वो सर्विस करें फूड सप्लाईज की, या जो है वो ज़ाहिर इंडस्ट्रीज में अगर वो चल रही हैं उसमें भी प्रॉब्लम्स हैं, उसमें वो जॉब करें। अब प्रॉब्लम क्या है? गिनती हमारी पूरी नहीं हो रही। ट्रांसपोर्ट का निज़ाम जो हमारा पहले था वो तबाह बर्बाद हो गया। यानी यहाँ तो सर्कुलर रेलवे चला करती थी ना, वो 90s में बंद कर दी गई। यहाँ की अपनी कराची ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन थी, वो खत्म हो गई। ठीक है। अब बार बार ये होता है कि इतनी बसें आएंगी, उतनी बसें आएंगी, ग्रीन लाइन बनेगी, कुछ भी नहीं हो रहा। आप ये देखें कि 1100 अरब रुपए के पैकेज का ऐलान किया पिछली दफा जब हम बारिशों में डूब गए। 5 अरब रुपए भी मैं गारंटी से आपके सामने कह रहा हूं खर्च नहीं हुए उसके बाद से। 6-7 महीने हो गए, उसमें सारी पार्टियां मौजूद हैं। प्रॉब्लम यह है कि जो यहाँ का मैंडेट रखने वाली जमातें हैं वो कराची को ऑन नहीं करती, कराची के मसले को एड्रेस नहीं करती, और बहुत से लोग तो अब ऐसे हैं कि जो कराची को जानते भी नहीं है कि करना क्या है। अच्छा। जमात इस्लामी सीधी बात कर रही है कि कराची को खैरात मत दो, कराची को उसका हक दो। हम 2,500 अरब रुपए सालाना सिर्फ इनकम टैक्स में देते हैं, जो 41% ऑफ द टोटल इनकम टैक्स है पाकिस्तान का। 59% पूरा पाकिस्तान, 41% सिर्फ कराची। और जब हम इतना देते हैं और आप हमें 5 साल के 1100 अरब रुपए के खैराती पैकेज का ऐलान कर रहे हैं, जिसमें पिछले सारे मंसूबों को मिला मुलू के एक तकरीर बना दी आपने। हमें ये नहीं चाहिए, हमें हमारा हक चाहिए। जो रेवेन्यू हम जनरेट करते हैं वो पाकिस्तान को अगर हम देते हैं तो हम फख्र करते हैं इस पे, लेकिन पाकिस्तान हमें नजरअंदाज तो ना करे ना। बिल्कुल दुरुस्त बात है। अच्छा हाफिज साहब, जब हम यहाँ तक आ ही गया, बहस को यहाँ पर ले आए, नुकता यही है कि वसाइल कराची के कितने हैं, फिर कराची कितना हिस्सा अपना डाल रहा है। एक चीज जो हम बहुत अरसे से सुनते आ रहे हैं सियासी जमातों के मुंह से, वो यही है कि हमें सही गिना जाए। और आप लोगों ने भी ये स्लोगन्स मैंने देखा कराची शहर में हर जगह आप लोगों ने ये लगा रखे थे कि हमें गिन तो कम से कम आप पूरा लें। तो ये जो यानी सेंसस का जो मामला है, आप समझते हैं कि एक जानिब तो ज़ाहिर है मुझे मालूम है कि आप लोग कोर्ट में मौजूद है और वहां से फैसले भी हो रहे हैं, लेकिन क्या ये जो पेनिट्रेशन है इसका असर सेंसस पर पड़ेगा? क्या सेंसस रिवाइज होंगे या नहीं होंगे? एक बात तो सना आप ये समझ लीजिए कि हमारा तजर्बा ये है तवील अरसे से कि कराची के लोगों को खुद ही उठकर खड़ा होना पड़ेगा और जेन्युइन लीडरशिप में खड़ा होना पड़ेगा। बहुत हम लोग तबाह बर्बाद हो गए, पिछले बहुत से हमने धोखे खा लिए। अच्छा। आसमान से गिरे खजूर में अटके, जब हम बिल्कुल निकलने लगे तो किसी और की तरफ देखने लग गए। अच्छा। और उसके नतीजे में यह हुआ कि हमारा मैंडेट सेनेट में बिकने के अलावा और कोई काम नहीं करता। सही है ना? अपनी कीमतें लगाते हैं, वजारतें पकड़ते हैं और कुछ नहीं मिलता हमें। इसलिए हम ये समझते हैं कि कराची के लोगों को अपनी गिनती भी पूरी करानी है ना, तो आपको कोई पाकिस्तान का इदारा ये काम करके नहीं देगा। अगर करना होता तो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स वफाक का इदारा था, नून लीग की हुकूमत में सही गिनती हो जाती। जब उन्होंने नहीं की और CCI में, काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में तय हुआ कि 5% ब्लॉक रीओपन किए जाएंगे,
تو اس پر عمل درآمد نہ نون لیگ نے کیا نہ پی ٹی آئی نے کیا. 2.5 سال اب ان کو بھی ہو گئے ہیں. ایم کیو ایم اور پی ٹی آئی دونوں وفاقی حکومت میں حصے دار ہیں, لیکن انہوں نے منظوری دے دی ہے ہمیں آدھا گننے کی. منظوری کیوں دی ہے بھائی؟ آپ نے جب آپ کہتے ہیں کہ صحیح نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مکمکہ کیا ہے. پیپلز پارٹی صرف اس وقت کہتی ہے جب اسے بلدیاتی انتخاب کو آگے بڑھانا ہو. ایک سانس میں دو باتیں ہوتی ہیں. ایک طرف وہ کہتے ہیں سندھ کی گنتی کم ہوئی ہے, جب ہم کہتے ہیں سندھ میں کراچی کی گنتی کم ہوئی ہے, پیپلز پارٹی کو سانپ سونگھ جاتا ہے, اس لیے کہ پیپلز پارٹی کراچی کو اس طرح سے اون ہی نہیں کرتی, اس کو صرف لینے کے لیے اپنے صوبے کا حصہ سمجھتی ہے, دینے کے لیے نہیں سمجھتی. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس میں آپ تمام اداروں میں جا کر دیکھ لیجئے, اگر کراچی سندھ کا حصہ پیپلز پارٹی سمجھتی ہو تو کراچی کے نوجوانوں کو ملازمتیں کیوں نہیں ملتی ہیں؟ اگر کراچی کو سندھ کا حصہ نہیں سمجھتی تو پھر وہ جو دیگر آپ کہہ رہے تھے نا کہ آسمان سے گرا اور کھجور میں اٹکا, تو وہاں سے صوبوں کی جو آوازیں آتی تھیں جو آسمان پہ لوگ تھے, تو آپ سمجھتے ہیں اس کو تقویت ملتی ہے اس آواز کو؟ بالکل ملتی ہے. ویسے تو دیکھیں پاکستان میں یہ کوئی ممانعت تو نہیں ہے کہ ایڈمنسٹریٹو یونٹس الگ سے بنائے جائیں. پورے پاکستان کی کو ریشیپ کیا جا سکتا ہے تمام حقوق دے کر, تمام جو ان کے اختیارات ہیں وہ دے کر, لیکن سندھ میں یہ خاص قسم کی بحث بن جاتی ہے. اصل میں اگر کرنا ہوتا ان لوگوں کو تو مشرف صاحب کے زمانے میں کیوں نہیں کیا جب پوری طاقت ان کے پاس تھی؟ یہ تو صرف مہاجر سندھی سیاست کے لیے کام کرتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں پورا گن لیا جائے تو ہماری جو نمائندگی ہے وہ اتنی ہو جائے گی کہ پھر وڈیرا شاہی اس صوبے کے اوپر مسلط نہیں رہ سکتی, اس لیے پیپلز پارٹی بچتی ہے. ہماری گنتی آگے بڑھے گی, وڈیروں کی گنتی کم ہو جائے گی اسمبلی میں. اچھا, یہ ہے بنیادی بات. ٹھیک ہے حافظ صاحب, لیکن جو یہ سفر ہے نا یہ اتنا آسان نہیں ہے. یہ ہم دیکھ رہے ہیں کئی دہائیوں سے یہ سفر اور اس کو طے کرنے کی تمام سیاسی جماعتیں کوششیں کرتی رہی, لیکن حاصل حصول ہمیں اس کا دکھائی نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے سلوگنز کو لیا, مثلا یہ کوٹا سسٹم ہے جو ہمارا بہت بنیادی مطالبہ ہے. اس کا کوٹا سسٹم 1973 کے آئین میں اس وقت سب نے اتفاق کیا 10 سال کے لیے رورل سندھ کو اپ گریڈ کرنے کے لیے لگا دیں. سب نے کہا چلو یار اب ایک آئین بننے جا رہا ہے, اس وقت جو ہے وہ فیسیلیٹیشن کر دی جائے. 10 سال کے لیے ضیاء صاحب نے اس کو بڑھا دیا. 20 سال کے لیے نواز شریف کی حکومت میں بڑھایا گیا, جس کی کولیشن پارٹنر ایم کیو ایم تھی, جس نے نعرے لگائے تھے اور گولیاں چلی تھیں اور ہزاروں لوگ شہید ہوئے تھے اس شہر کے اندر. انہوں نے کوٹا سسٹم بڑھانے میں کولیشن پارٹنر ہونے کے باوجود بڑھ گیا. اور اب ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے کہ 14 سیٹیں قومی اسمبلی کی ہم نے دی پی ٹی آئی کو, کراچی والوں نے, اور جس نے بھی دی, اور ساتھ میں 4 سیٹیں ایم کیو ایم کی ہیں. ان 18 قومی اسمبلی کی نشستوں کا حال یہ ہے کہ غیر معینہ مدت کے لیے غیر آئینی طور پر انہوں نے کوٹا سسٹم بڑھا دیا. اب بتائیں کس سے بات کریں؟ تو ان لوگوں سے توقع رکھیں گے لوگ, کراچی کے لوگ یہ آپ کو نہ جانتے ہیں اور یہ بالکل اجنبی بن جاتے ہیں جب ان کی مراعات کا معاملہ آتا ہے. جماعت اسلامی اس لیے تحریک چلا رہی ہے کہ ہم صرف نعرہ نہیں لگا رہے, ہم نے اس شہر کو سرو کیا ہے, ہم نے اس کی خدمت کی ہے. آپ ہمارے مخالفین سے پوچھ لیجئے, نعمت اللہ خان ہو یا عبدالستار افغانی, کون سی ایسی چیز ہے جو کراچی کو ہم نے ڈیلیور نہیں کی اپنے زمانے کے اندر؟ الحمدللہ. یعنی ایک مرتبہ پھر یہ نظامت کی ہی, آپ نظامت کے لیے یہ ساری ایفرٹ کر رہے ہیں کہ کراچی کی نظامت آپ تک آپ کے پاس آ جائے. یہ بھی ضروری ہے نا. دیکھیں بلدیاتی انتخاب ہمارا ایک بہت اس پوری کیمپین کے اندر ہمارا بہت بڑا سلوگن ہے. کیوں نہیں بلدیاتی انتخابات کروائے جا رہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ویسے تو سب بات کرتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف, نورا کشتی تو ہوتی ہے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی میں, لیکن کتنی جگہوں پہ یہ سب ایک ہیں. مثلا بلدیاتی انتخابات نہ کرانے پر پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کا اتحاد ہے, وہ اس لیے کراچی میں مطالبہ نہیں کرتے, سندھ میں مطالبہ نہیں کرتے کہ انہیں کے پی میں اور پنجاب میں کرانا پڑ جائے گا, ان کو تو زیادہ اوور ڈیو ہو گیا ہے. تو کیوں نہیں کرانا چاہتے آپ؟ گراس روٹ لیول کی لیڈرشپ کیوں نہیں لانا چاہتے؟ اس کا مقصد ہے, دیکھیں حافظ صاحب قطع کلامی کی مجھے معافی دیجیے گا, جن نکات پر آپ بات کر رہے ہیں, جو کراچی کو سب سے بڑا کہتے تھے نا کراچی ان کا ہی ہے, اور ایم کیو ایم کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم تو ظاہر ہے شروع سے کہتے آئے کہ بلدیاتی نظام کے اندر نقائص موجود ہیں اور اس میں رہتے ہوئے ہم ڈیلیور نہیں کر سکتے. اس کا مقصد ہے کہ آپ بھی اسی لائن پر آ گئے ہیں جو کئی عرصے سے نہیں, یہ تو انہوں نے ابھی شروع کی ہوگی نا. ہم تو پہلے دن سے اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ بلدیاتی جو ادارے ہوتے ہیں یہ شہری, اور خاص طور پر شہروں کے اندر ان کو شہری حکومت ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ اسٹیٹ کی لیئرز ہوتی ہیں گورنمنٹس کی, یہ نا یہ لیئر ہوتی ہیں جس میں سب سے امپورٹنٹ لیئر جو ہے پوری دنیا کے اندر شہری حکومت ہوتی ہے. یہاں شہری حکومت کے بجائے ہوتا یہ ہے کہ یہاں پر ایک ایسی باجگزار قسم کی کا بلدیاتی نظام بنا دیا جاتا ہے جس میں سارے اختیارات صوبے اپنے پاس رکھتے ہیں. تو اس معاملے میں کوئی مسئلہ نہیں ان کا, لیکن میں تو ان سے سوال کرتا ہوں نا کہ جب آپ کے پاس 2/3 میجورٹی تھی قومی اسمبلی میں, ایم کیو ایم تو اس وقت سب کچھ تھی نا پاکستان میں, اور صوبے کے اندر میجورٹی میں تھے, اور کراچی میں تو عملداری تھی ہی نہیں وزیر اعلیٰ کی اس وقت کے ارباب رحیم صاحب کی, یہ تو ایم کیو ایم کے کنٹرول میں تھا. تو اس وقت انہوں نے اس کو قانونی حیثیت, آئینی حیثیت کیوں نہیں دی؟ ایشو یہ ہے کہ بلدیاتی اختیارات کو مرکز میں آئینی حیثیت حاصل نہیں ہے.
उसको सिर्फ ये कहा गया है कि आप फंड्स की जो है वो नीचे तकसीम करें और एडमिनिस्ट्रेटिवली आप ये काम करें, जो आईनी कवर होना चाहिए वो आईनी कवर मौजूद नहीं है, जिसके नतीजे में ये सूबे वाले जो है ना ये फोर्जरी करते हैं, ये ऊपर से पैसे ले लेते हैं और नीचे देने नहीं चाहते। एनएफसी पीएफसी वाला जो मामला है वो वहीं अटका रह जाता है। अभी हमने देखा कि मंसूरा में मुलाकात की बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अमीर जमात ज़ाहिर है सिराजुल हक साहब से। उस मुलाकात में बहुत सारी बातें हुई, ज़ाहिर है सेनेट के मामलात पर भी बात हुई, नेशनल जो इश्यूज हैं उन पर बात हुई, लेकिन वहां पर हमने कोई कराची की बात नहीं सुनी, ना ही आपने पीपल्स पार्टी से ये नोहा किया कि हम देखें कराची में कितनी एफर्ट कर रहे हैं और आप लोग देने के नाम पर, पीएफसी के नाम पर नीचे डिलीवर नहीं करते बल्दियाती नुमाइंदों को चीजें। नहीं, मेरा ख्याल है आपकी मालूमात दुरुस्त नहीं है। अच्छा। और मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि कुछ हमारे मुखालिफिन की बनाई गई फेक सोशल मीडिया कैंपेन के बजाय जो हकायक हैं वो उसके ऊपर बात होनी चाहिए। वहाँ कराची की भी बात हुई है, पूरे सिंध की भी बात हुई है और पूरे बल्दियाती निज़ाम की भी बात हुई है, इंतखाबात की इस्लाहात की भी बात हुई है। इसलिए देखें, एक बात तो ये समझ लें, पॉलिटिकल पार्टीज में चाहे आपकी कितनी भी मुखालफत हो, कोई आपके घर में आएगा तो आप मिलेंगे, इज्जत भी देंगे उसको और उसके एहतराम के साथ उसको रिसीव भी करेंगे, रुखसत भी करेंगे और बातचीत अपनी पूरी करेंगे। जमात इस्लामी तो जाहिर है कि एक वजादार किस्म की जमात है ना, हमने तो सियासत में ये जो पक्कड़पन अब पैदा हो गया है तो हम तो इसको नहीं तस्लीम करते कि एक दूसरे को गालम गलोच की जाए, एक दूसरे को गालियां दी जाएं, किसी की रिस्पेक्ट ना की जाए। सारे इख्तिलाफ, लेकिन जो पीपल्स पार्टी की खराब बातें वो मैं आपको बता रहा हूं, करप्शन है, लूटमार है, तासुब है, ये सब करते हैं ये लोग। लेकिन अगर कोई घर पे आएगा तो उसको रिसीव भी करेंगे, बात पूरी करेंगे और मीडिया के सामने गुफ्तगू भी करेंगे। वो रिकॉर्ड पर ये एजेंडाज डिस्कस हुए हैं, कराची डिस्कस हुआ है, ये मुझे मालूम है क्योंकि मैंने कल ही बल्कि बहुत तफसील से जो हमारे जनरल सेक्रेटरी जनरल है अमीरुल अजीम साहब, उनसे बात की है और उन्होंने मुझे ब्रीफ किया कि क्या क्या गुफ्तगू हुई है और आइंदा के हवाले से भी हमने कराची के हवाले से क्या बात की है। देखें, बात यह है हाफिज नईमुर रहमान साहब कि जब हम आप लोगों से बात करते हैं तो आपके नारों में बड़ा वजन होता है, आपकी बातों में बड़ा वजन होता है, लेकिन मैं हमेशा ये बात आप लोगों के दरमियान भी कहती रहती हूँ जब मुलाकात होती है, जब भी, कि सड़कों की सियासत और सड़कों पर मोमेंटम बनाना जाहिर है आप लोगों का खासा भी है, लेकिन असेंबली में आप लोग हमें नहीं दिखाई देते। अब 14, जैसे भी आपने बात की, 14 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, फिर 4 MQM की और एक भी नहीं जमात इस्लामी की। ये क्वेश्चन करता है आपका वोटर सपोर्टर, इससे ड्रैग होता है, वो कहते हैं ठीक है जमात इस्लामी वाले कर रहे हैं, नारा लगा रहे हैं, हम उनके साथ हैं, लेकिन असेंबली में ये कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि कानून साजी करने के लिए आपके हाथ बंधे हुए हैं, क्योंकि आप लेजिस्लेटर्स ही नहीं है, आप है ही नहीं ऐवान के अंदर। ये डिलेमा कैसे पुर करेंगे? बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखें, इसमें बहुत सारे इश्यूज हैं, पूरे मुल्क के इंतखाबी निज़ाम का भी मसला है। हमारी जैसी पार्टियां जो पार्टी पॉलिटिक्स करती हैं, यानी पार्टी पॉलिटिक्स से मुराद है कि पार्टी बेस्ड पॉलिटिक्स करती हैं, जिसमें पैसा, दौलत, अरब खरब अरबपति होना जो है जरूरी नहीं होता, उनके लिए इस गले सड़े निज़ाम के अंदर आसानी नहीं है। अच्छा। मतलब मिसाल के तौर पर मैं आपको बताऊं, अभी सेनेट इंतखाबात में क्यों सारी जमातों ने जो बड़ी दयानतदारी की बात करती हैं, उन्होंने खरबपति लोगों को टिकट दी हैं, इसलिए कि उन्हें अपने ही लोगों को करोड़ों रुपए में खरीदना होता है। तो इस गले सड़े निज़ाम में हमारे लिए मुश्किल तो जरूर है, लेकिन रास्ता यही है। इसलिए हम मास मोबिलाइजेशन पर यकीन रखते हैं और इसके जरिए से लोगों की सियासी राय को तब्दील करना चाहते हैं। देखें, अब हालात वो नहीं है। पहले कराची का मसला एक और था। पहले तो आप इस बात की इस्लाह कर लें कि जमात इस्लामी को मैंडेट नहीं मिलता। 1958 में जमात इस्लामी ने कराची में स्वीप किया था और बाद में मार्शल लॉ लग गया था, कैपिटल था उस वक्त कराची। उसके बाद आ जाइए आप, बीच के अदवार को आप छोड़ भी दें तो 2001 में हमारी बल्दियाती हुकूमत आई MQM के बाइकआउट की वजह से। लेकिन 2005 में जब हम जेन्युइनली आ रहे थे, तमाम सर्वेज ये बता रहे थे कि नेमतुल्ला खान को लोग दोबारा लाना चाहते हैं, MQM के सपोर्टर लाना चाहते हैं, और उस वक्त की MQM एक ताकतवर MQM थी और उस वक्त जो है वो हमें नहीं आने दिया गया। 2002 उससे पहले आया, जिसमें हमने 5 सीटें तो इनसे जीत ही ली जैसे तैसे करके, और बाकी 4-5 सीटें ऐसी थीं जो हमें जबरदस्ती हरा दी गई। उस वक्त की MQM आप जानते हैं, सारे रिकॉर्ड्स मौजूद हैं। तो ऐसा नहीं है कि मैं वोट नहीं मिलता, लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। मैं एस्टेब्लिशमेंट से जरूर दरखास्त करूंगा, अपील करूंगा, मुतालबा करूंगा कि आप सबको बराबरी का मौका देने के हालात फराहम करें। तो आप देखें, जमात इस्लामी परफॉर्म भी करेगी, जमात इस्लामी आगे भी आएगी। अच्छे नुक्ते पे आ गए हाफिज साहब, आप कह रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। इसी पर ब्रेक भी लेना है, लेकिन NA 249 ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है। क्या जमात इस्लामी इस ज़िमनी इलेक्शन में अपना उम्मीदवार खड़ा कर रही है या नहीं, और अगर नहीं कर रही तो क्यों नहीं कर रही? क्योंकि बाय इलेक्शन के ऊपर भी जाहिर है, एक अगर हम बात करें PSP की, तो मुस्तफा कमाल साहब ने भी अपने नॉमिनेशंस वहां भरवाए, तो व्हाई नॉट द जमात इस्लामी? इस पर जरा बात करते हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक। यू वाचिंग 7 से 8।
वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक पे जाने से पहले तस्करा हो रहा था बाई इलेक्शन के हवाले से। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम उर रहमान हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं और ज़ाहिर है हम बात कर रहे हैं उनके इस मार्च की, इस रैली की जो हक दो कराची के नाम से। वैसे कराची के लिए जब ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि कराची लावारिस हो गया है, तो कराची वाले देखते हैं कि उनका वाली वारिस आखिर है कौन, उसका जवाब भी लेते हैं हाफिज साहब से। लेकिन हाफिज साहब, बाई इलेक्शंस में आप लोग क्यों नहीं अपनी नामजदगियां? असल में देखें, इस वक्त ना हम जिस पेस में इस कैंपेन को लेकर चल रहे हैं, आप देख रहे हैं कि हम पूरे कराची में बैक वक्त स्ट्रीट्स पे भी जा रहे हैं, ठीक है, और लोगों से राब्ता भी कर रहे हैं, कम्युनिकेशन भी हो रही है। इसमें अगर हम बिल्कुल फोकस होकर किसी एक ज़िमनी इंतखाब में चले जाएंगे ना, हमारी इस पूरी कैंपेन पे असर पड़ेगा। अच्छा। जहां पर 21 कौमी असम्बली की सीटों ने कोई असर नहीं डाला, तो वहां हम अपनी पूरी तवज्जो को डाइवर्ट करके अगर उधर चले जाते हैं ना, तो हमारी पूरी कैंपेन, ये कैंपेन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात ये कि हम बहुत ज्यादा कुव्वत के साथ बल्दियाती इंतखाब में जाना चाहते हैं और इंशाअल्लाह हम कराची के लोगों से कह रहे हैं कि जमात इस्लामी पूरे कराची में बेहतरीन तरीके से बल्दियाती इंतखाब लड़ेगी और पूरी उम्मीद बनेगी इंशाअल्लाह, और आप देखेंगे कि इसके नतीजे में कराची में एक तब्दीली का आगाज होगा। तो इसलिए हम अपनी तवज्जो को डाइवर्ट करेंगे तो हमारा मोमेंटम टूटेगा। और जाहिर है कि ये सारी जमातों की प्रैक्टिस होती है कि जो बाई इलेक्शंस होते हैं उसमें कुछ लोग अपनी पूरा प्लस माइनस देख लेते हैं और उसके बाद ये डिसीजन लेते हैं कि जाना है कि नहीं जाना। हमने अपनी मुशावरत में ये तय किया कि इस वक्त हमें जाने से ये नुकसान होगा कि हमारी कैंपेन का जो पेस है ना वो टूट जाएगा। ओके, लेकिन हाफिज साहब, जब आप ये कह रहे हैं कि नुकसान या फायदा जो भी आप ज़ाहिर लार्जर स्केल पे कुछ चीज़ों को आप लोग एड्रेस कर रहे होंगे, लेकिन मैं इस दोबारा तकरार के साथ ये सवाल करती हूँ, चाहे कम या ज़्यादा, लेकिन पार्लियामान में आवाज़ होना बहुत ज़रूरी है। क्या आप समझते हैं कि उस सारे मैटर्स को, ठीक है बल्दियात के मामला तो बहुत अहम है और कराची के तो बहुत ज़्यादा, जिस शहर के अंदर मुझे आज भी हंसी आती है कि सड़कें देख लें, औरंगी की, कोरंगी की, शाह फैसल की या नॉर्थ कराची की, तो आपको हैरानगी होती है कि आप किस शहर में आबाद है। लेकिन बहरहाल मामला लेजिस्लेशन के सिवा दूसरा कोई है नहीं। हाफिज साहब, आप क्या समझ रहे हैं कि इस वक्त जो शहर की तबाही है, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तब्दीली का नारा लेकर आई, आपके साथ जो उनकी, अब मैं क्या लफ्ज कहूं, उसको जो रोमांस केपीके में चलता रहा वो भी लोगों ने देखा। तो अब कराची के लिए आप लोगों के पास कोई ऑप्शन है? क्योंकि इत्तेहाद तो आपको करना पड़ेगा, सोलो फ्लाइट तो नहीं चल सकती कराची में। अच्छा देखें, केपीके में भी जमात इस्लामी ने अलग इलेक्शन लड़ा था। हाँ वो मुझे पता है, लेकिन आप लोग जो ग्राउंड पर थे, गवर्नमेंट हुई थी, वो और मिलकर इत्तेहाद बनाकर इलेक्शन लड़ना, उसमें बहुत फर्क ठीक है। और उसमें हमने डिलीवर किया था। अल्लाह का बड़ा करम है कि 3 हमारे मिनिस्टर थे और उन 3 मिनिस्टर की परफॉर्मेंस, इनकी पूरी हुकूमत की परफॉर्मेंस पर गालिब थी। और ये बात हम नहीं कह रहे, परवेज खटक साहब कहते हैं, इमरान खान साहब कहते रहे, तो इसलिए इसमें तो हमें कोई परेशानी नहीं है। ठीक है। कराची में भी हमने इस बात को समझा था कि पीटीआई एक इमर्जिंग फोर्स है, तो 2015 में हमने बल्दियाती इंतखाब में 50% से ज्यादा सीट्स के ऊपर इनके साथ एडजस्टमेंट की थी। एक सॉर्ट ऑफ इत्तेहाद ही हो गया था अपनी अपनी सीट पर निशान पर रहते हुए। लेकिन उसके नतीजे में ज़ाहिर है नतीजा कुछ भी निकला हो, लेकिन जो कंडक्ट मजबूरी तौर पर पीटीआई का पावर में आने के बाद आया है ना, उसने हमें बहुत मायूस किया है। और वो ये है कि देखें, जितने लोग बड़ी बड़ी बात करते थे, ये कराची को ऑन ही नहीं करते। आप मुझे बताएं कि सिवाय सोशल मीडिया कैंपेन चलाने के, ड्रोन से नालों की तस्वीरें लेने के, बड़े बड़े दावे नारे लगाने के, पीपल्स पार्टी से सिंध और विफाक का झगड़ा पैदा करने से, इसके अलावा कोई काम करके दिया है? जो प्रोजेक्ट बराह रास्त विफाक के पास हैं वो प्रोजेक्ट तो कर देते ना। तो हम समझते हैं कि इनके अंदर बड़ा विल है। ग्रीन लाइन मंसूबा अगर 2.5 साल नून लीग ने पूरा नहीं किया और लाहौर में 11 महीने में कर दिया नून ने, उन्होंने भी कराची के साथ ये सलूक किया, और उन्होंने 2.5 साल में नहीं किया तो अगले 2.5 साल में पीटीआई ने 10% काम भी नहीं किया। 650 अरब रुपए की पीएसडीपी जो तरक्याती फंड होता है, तरक्याती फंड, उस बजट में कराची का हिस्सा सिर्फ 18 अरब रुपए, और उसमें से भी मैं जिम्मेदारी से कहता हूं कि इस साल अभी तक 2 अरब रुपए भी खर्च नहीं किए इन्होंने। नहीं, वो उसमें भी तो खाते लगे हुए ना, जो एमएनएस लेवल तक आ रहे हैं। नहीं, ये डायरेक्ट है। हाँ, ये एमएनएस फंड उस तरह का नहीं है, ये वो है जो उसमें वो भी शामिल होता है जो सड़कों की तामीर वगैरह वगैरह, लेकिन इसमें K4 शामिल है, ठीक है। इसके अंदर जो है वो S3 शामिल है, इसके अंदर जो है वो बहुत सारी सड़कें शामिल हैं, लेकिन वो काम क्यों नहीं किया? हमारा सवाल पीटीआई से है ना, अगर वो हमें मायूस नहीं करते तो हो सकता है हम उनके साथ चलते। देखें हाफिज साहब, कुछ चीजों को थोड़ा कहते हैं ना कैनवस पे रखकर देखा जाए। 14 सीटें लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डिलीवर नहीं कर पाई। सदियों से राज करती हुई एमकेएम पाकिस्तान ने भी कराची को कुछ नहीं डिलीवर किया एज पर योर नैरेटिव। आपके जो अभी तक ग्राउंड पर चीजें हैं वो आपके हाथ पैर भी बंधे हुए हैं, तो फिर कराची का वारिस तो फिर कोई नहीं हुआ ना। अच्छा, अब यही वो बात है ना। आप मुझे बताएं, आप बिल्कुल, मैं कराची के सब लोगों से मुखातिब हूं, क्या आपको ये रिस्पांस अब नजर नहीं आता गली मोहल्ले के अंदर कि अब लोग ये कहते हैं कि वाकई जमात इस्लामी को मौका मिलना चाहिए?
میں آپ کو بالکل, یعنی یہ نہیں کہ میں پارٹی کا ہوں تو اس لیے کہہ رہا ہوں, ہم پہلے بھی سیاست کرتے تھے, ہم پہلے بھی لوگوں سے رابطہ کرتے تھے, تھوڑا سی اوپننگ پیدا ہوئی اور مایوسی بھی بہت بڑھ گئی ان لوگوں سے جن پہ تکیہ تھا انہی پتوں نے ہوا دی, چاہے وہ ایم کیو ایم تھی, چاہے پی ٹی آئی تھی, وہ پیپلز پارٹی کا تو کیا کہنا, وہ تو 12 سال سے مسلسل اقتدار میں, اور اس کا میں شروع میں بتا چکا ہوں کہ وہ بڑا غرق کیا ہوا ہے اس نے. تو ظاہر ہے یہ مایوسی تو بڑھ رہی ہے. اس مایوسی میں اگر کوئی امید ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ نہیں ہوگی کہ جس نے پہلے ڈیلیور کیا ہے, اور ہم گراس روٹ لیول پر موجود ہے. دیکھیں ہمارے ہاں ون مین شو تو ہے نہیں کہ ایک آدمی کہے کہ میں جو ہوں نا پورا طوفان کھڑا کر دوں گا اور میں یہ کر دوں گا, ایسا نہیں ہو سکتا. نعمت اللہ خان اکیلے کچھ نہیں کر سکتے تھے اگر جماعت اسلامی کی ٹیم, یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے نا کہ ٹیم ورک, آج بھی جماعت اسلامی کے پاس ہی ٹیم موجود ہے جو ڈیلیور کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے. حافظ صاحب میری دوسری بات, ایک اور بھی جو یہ بات ہے نا کہ ہمیں ووٹ نہیں ملتے, میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے 2005 کا اور 2002 کا تذکرہ کیا. 2018 لاسٹ الیکشن ہوا ہے, 3.5 لاکھ ووٹ جماعت اسلامی کے امیدواروں نے اس الیکشن میں بھی لیے ہیں. سیٹس نہیں آئی ہیں, ظاہر ہے ہم یہ مانتے ہیں اس بات کو, وہ نمبرز نہیں پورے کر سکے ہم, لیکن جس کے بیسک ووٹ 3.5 لاکھ موجود ہوں اور وہ کیمپین بھی لے کر چل رہا ہو اور شہر لاوارث بھی ہو اور شہر کے سامنے یہ بات بھی ہو کہ پہلے بھی یہی ڈیلیور کر سکتے تھے, آئندہ بھی یہی کریں گے, میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں انشاءاللہ بلدیاتی انتخاب میں آپ دیکھیں گے جماعت اسلامی ایک بہت بڑی قوت بن کے ابھرے گی انشاءاللہ تعالی. اوکے حافظ صاحب چلیں, میں اس چیز کو سند کے طور پر, کیونکہ ہم یہ بات کر رہے ہیں تو یہ ریکارڈ کا حصہ بنتی جا رہی ہے اور جب وقت آئے گا تو ہم اس کو چلا بھی دیں گے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ دیکھیں میں نے ابھی پہلے بریک سے بھی کہا کہ آپ کو گراؤنڈ پر رہتے ہوئے کام کرنا ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ سولو فلائٹ لے کے جماعت اسلامی اکیلے چلتی رہے, آپ کو بہرحال اتحاد بنانے پڑیں گے, بہرحال آپ کو لوگوں سے بیٹھ کر بات کرنی پڑے گی. کراچی کے اگر آپ پہلے بڑے سٹیک ہولڈر بن جاتے ہیں آفٹر دا بلدیاتی الیکشنز, تو پھر بھی آپ کے پاس چوائسز ہوں گی کہ آپ کس کے ساتھ کام کریں گے گلی محلوں میں, اور آپ کو پتا ہے کراچی کے جو ڈائنامکس ہیں وہ اتنے آسان نہیں ہیں مختلف علاقوں کے. کس کے ساتھ اتحاد کریں گے؟ پی ایس پی کے ساتھ کریں گے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, نعمت اللہ خان صاحب جب میئر بنے تھے نا تو سمپل میجورٹی نہیں تھی ان کے پاس, ٹھیک ہے, آؤٹ آف 178 سیٹس ہمارے پاس تو 60s کے قریب بنتی تھیں, ٹھیک ہے. نعمت اللہ خان صاحب نے اس وقت جتنی بھی پارٹیاں تھیں نا شہر کے باپ کے طور پر کام کیا, اور یہ دیکھا ہی نہیں کہ یہ جماعت اسلامی کی یو سی ہے یا ادر دین جماعت اسلامی کی. جماعت اسلامی اپنے اندر یہ وسعت رکھتی ہے اور جماعت اسلامی ہی رکھتی ہے. مجھے آپ میں بتاؤں ان میں سے کون سی پارٹی ہے جو اس ظرف کا مظاہرہ کر سکتی ہے؟ تو لیکن اگر میں اس کراچی کی کیمپین میں اس وقت ان پارٹیوں کے ساتھ ہم اشتراک عمل کریں تو ہمارا نیریٹو ہی کنفیوز ہو جائے گا. پبلک کہے گی کہ یار انہی لوگوں کے ساتھ مل کر تم جو ہے وہ کراچی کو آباد کرنا چاہتے ہو. کنفیوز نہیں کر رہے اس لیے سولو چل رہے ہیں, لیکن سولو چلیں گے, انتخاب میں سولو جائیں گے, لوکل ایڈجسٹمنٹ کے لیے اوپننگ موجود ہے, لوکل ایڈجسٹمنٹ کریں گے, لیکن آپشن کون سا استعمال کریں گے نا حافظ صاحب, یہ شاید سوال ہے, آپشن کون سا ہوگا وہ بریک کے بعد مجھے آپ بتا دیگا. آپشن کیا ہوگا؟ دیکھیں آپشنز میں کون ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی ہے, وہ 12 سال سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اس نے کام نہیں کیا. بتاؤں میں اس وقت ہم تحریک چلا رہے ہیں, میں یہ آپشن دیتا ہوں کراچی کے تمام پولیٹیکل ورکر کو کہ جو جس جماعت سے بھی تعلق رکھتا ہے کراچی کے ایشو پہ جو ورکرز ہیں ان کو رکھ لیں گے, سب کو ایم کیو ایم کے, پی ایس پی کے, پی ٹی آئی کے, پیپلز پارٹی کے, نون لیگ کا ہر ورکر اس وقت جماعت کی کیمپین میں شامل ہو سکتا ہے. اوکے اچھا میں بریک لے رہی ہوں, بریک سے واپس آ کے یہ جتنا آسان لگتا ہے کہنا نا شاید ہونا بہت مشکل ہوتا ہے. بتا رہا ہوں میں آپ کو, آ رہے ہیں الحمدللہ ہمارے پاس لوگ. اوکے ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک سے واپس آ کر ذرا حافظ صاحب جو کہہ رہے ہیں بات اس پر بات ہوگی, لیکن میں سیریسنس کے ساتھ کراچی کا جو اصل مسئلہ ہے یہ ساری کیمپینز ہونا بہت اچھی بات ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں کہ کم از کم یہ باتیں ہو تو رہی ہیں نا سڑکوں پر, لیکن اس کا رزلٹ کیا ہوگا اور اس کے رزلٹ کے لیے پھر جو ظاہر جماعت اسلامی ہے وہ کیا دیگر اور جگہوں کا دروازہ ظاہر عدالتوں کی جب ہم بات کرتے ہیں وہاں تک پہنچے گی یا نہیں, یا پھر بلدیاتی الیکشن تک ہی بات رک جائے گی. رائٹ آفٹر دس بریک یو واچنگ 7 سے 8. ویلکم بیک ناظرین, ہم بریک پر تھے اور جیسے میں نے کہا کہ جماعت اسلامی اپنی بڑی ریلی کرنے جا رہی ہے حق دو کراچی کو, اور کراچی والوں کی آواز بننے کے لیے جماعت اسلامی جو ہے یہ سارے سلسلے کر رہی ہے. ریلیز کا آغاز بھی ہو رہا ہے, مذہبی جماعتوں سے رابطے ہو رہے ہیں, سیاسی جماعتوں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ویلکم ہے جی, آئیے اور ہمارے اس پلیٹ فارم کا حصہ بن جائیے. لیکن حافظ صاحب میں جب کراچی میں رہنے والوں کی بات کرتی ہوں, کیونکہ میں بھی اسی شہر میں رہتی ہوں, آپ بھی اسی شہر کا حصہ ہیں,
ہم نے یہاں پر نعروں کی سیاست ہی دیکھی ہے حافظ صاحب, سچی بات ہے. نعمت اللہ خان صاحب کی آپ بات کر رہے ہیں, میں نے وہ دور اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جس طرح شہر میں تعمیرات ہوئی ہیں, چاہے پارکس بن رہے ہوں یا سڑکوں کی استرکاری ہو یا دیگر اور معاملات ہوں شہر کے. پھر ہم نے ایم کے بھی جتنے میئرز آئے, چاہے مصطفیٰ کمال صاحب کا دور رہا ہو یا پھر وسیم اختر صاحب کا دور رہا ہو, وہ بھی ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. ہم آپ سے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کیونکہ آپ لوگ سیاسی جماعتیں ہیں, ہمیں کب تک آپ سیاسی نعروں کی بھیٹ چڑھاتے رہیں گے اور کب تک یہ بولیں گے کہ کراچی کو حق دو, کراچی کے وسائل پر اجارہ داری ختم کرو, کراچی کے ساتھ یہ کرو یہ نہ کرو, یہ بس باتوں کی حد تک ہی رہتا ہے؟ نہیں دیکھیں, ہم تو آپ کو یہ بتا رہے ہیں نا, جب ہمارے پاس اختیار آیا تو ہم نے یہ حق پورا لیا. آپ کو پتہ ہے نعمت اللہ خان صاحب کے پاس وہ سارے اختیارات اس وقت نہیں تھے جب وہ میئر بنے تھے. انہوں نے مشرف صاحب تھے اور مشرف صاحب کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کے اسی جس طرح ابھی بارش ہوئی تھی پہلے بھی ہوئی تھی, اور اسٹیک ہولڈر سے پیسے لیے تھے. یہ کام کون کر سکتا ہے جس کی فائل نہ بنی ہوئی ہو, جس کا کوئی پرابلم نہ ہو, جس کی کوئی کرپشن نہ ہو؟ وہ حکمرانوں کی آنکھوں میں آنکھیں بھی ڈال سکتا ہے, اس کو لے کر ساتھ گھوم بھی سکتا ہے اور عوام کے ساتھ کھڑے ہو کر اس کا حق بھی دلا سکتا ہے. جماعت اسلامی کا یہ کریکٹر تو آپ مانتی ہیں نا, تو یہ ہم کر سکتے ہیں انشاءاللہ. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے صرف اس وقت کام نہیں کیا تھا بلکہ ویژنری, ہمارا پورا ماس ٹرانزٹ پروگرام تھا یار, جو خالی آباد میں ان لوگوں نے K3 منصوبہ نعمت صاحب مکمل کر کے گئے. 16 سال میں قطرہ پانی کا اضافہ نہیں ہوا. سب کے ادوار آپ نے گنوائے نا, بتائیں انہوں نے کیا کام کیا. جو 2010 میں بننا تھا وہ 2 دفعہ تو شیلف ہو گیا, وہ K4 پتہ چلا کہ وہ صحیح نہیں بنا تھا. جتنی طاقت ان کی تھی, جتنی طاقت مصطفیٰ کمال صاحب کے پاس اور ایم کیو ایم, اور مصطفیٰ کمال اور ایم کیو ایم کو اس دور میں الگ الگ نہیں کریں, یہ تو اچھا نہیں, میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو, یہ تو نہیں ہے نا ٹھیک. تو وہ ایم کیو ایم ہی تھی. تو اس طاقت میں جب ساری حکومتیں ان کے پاس تھیں تو K4 کیوں نہیں بنا؟ کیوں نہیں 5 سال میں یہ کام مکمل ہوا؟ 32 کالج کے بعد 33واں کیوں نہیں بنا؟ چائنا کٹنگ کیوں ہوئی؟ یہ سوالات بنتے ہیں ان سے. لیکن میرا جنرل سوال, ابھی آپ نے بریک کے دوران کہا بھی کہ کوٹا سسٹم پہ بہرحال میں نے نہیں سنا کہ ابھی دیگر اور لوگ بات کر رہے ہوں, لیکن آپ لوگ بہرحال اس پر بات کر رہے ہیں, which is I think جیسے کہتے ہیں نا مارکیٹ کرنے کے لیے اچھی چیز ہے. نہیں مارکیٹ کیوں, یہ جنون بات ہے نا کہ بھائی آپ کون ہوتے ہیں جو غیر معینہ مدت کے لیے کیساروں کے ذریعے سے کوٹا سسٹم میں اضافہ کر دیں ہم, اور 40-30 جو آبادی, یعنی اگر اس وقت کوٹا بھی ہوا تھا تو رورل آبادی 40% تھی, 60% تھی, اور شہری آبادی 60% تھی. یہ بالکل وائس ورسا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے نا, برعکس ہو گیا ہے اس کے. تو آپ وہ بھی نہیں کر رہے بلکہ آپ نے اس کو ایکسٹینشن دے دی. ایساروں سے قانونی جو 2/3 میجورٹی لینی تھی وہ بھی نہیں لی آپ نے. اور کرنے والے کون ہیں؟ وہی ہیں کہ جو نعرے لگا رہے تھے. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں, آپ نے کہا نا کام, اس وقت ہمارے پاس اختیار نہیں ہے نا. آپ مجھے بتائیں کہ الیکٹرک کے حوالے سے جو لوگوں کے مسائل حل کر رہا ہے وہ کون سی جماعت کر رہی ہے؟ جن کے پاس اختیار ہے, جو ممبر ہیں, جو اسمبلی میں وہ ایشو ریزالو نہیں کر رہے, جماعت اسلامی کر رہی ہے. بحریہ ٹاؤن کا مسئلہ کس نے ریزالو کیا؟ اللہ کا شکر ہے پیشرفت ہو رہی ہے اس کے اندر. کسی کے پاس لوگ نہیں جا سکتے تھے. شناختی کارڈ, شناخت کی بات کی گئی تھی کہ ہم شناخت دیں گے. بھائی آپ شناختی کارڈ نہیں دے سکے 30 سال میں, 35 سال میں. ہم نے الحمدللہ ملینز آف پیپل کے شناختی کارڈ بنوائے, تو ہم تو کام کر رہے ہیں آلریڈی. تو ہمارے پاس اگر یہ اختیار آئے گا تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا, اور ہم سب کو ساتھ لے کر چل سکتے ہیں. جتنے آپٹمسٹک اس وقت میں آپ کی ریفلیکشنز جو آپ کے آ رہے ہیں, جو وائبز آپ کی مجھے آ رہی ہیں, وہ مجھے لگ رہا ہے کہ آپ بڑے آپٹمسٹک ہیں کہ اگلے ناظم اعلیٰ کراچی کے حافظ نہیں, وہ تو جماعت اسلامی فیصلہ کرتی ہے, وہ تو دیکھ لیں گے, مجھے لگ رہا ہے یہ میں آپٹمسٹک ہوں اس لیے کہ مجھے پبلک رسپانس مل رہا ہے. اوکے, پبلک رسپانس مل رہا ہے. مجھے آپ بتا دیں جماعت اسلامی کے علاوہ وہ کون سی لیڈرشپ ہے اس شہر کی یا اس پاکستان کی جو اس طرح اسٹریٹ پہ موو بھی کر سکتی ہے ایون بغیر سیکیورٹی کے؟ یہ ہماری بہت بڑی, سمجھ لیں کہ ہمارے لیے بہت بڑی تقویت کا باعث ہے کہ ہم ہر جگہ چلے جاتے ہیں. اینی میسج جو آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کی ریلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں, میں کراچی کے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی لاوارث شہر نہیں ہے یہ جس طرح لاوارث بنا دیا گیا ہے. اس وقت پبلک کے لیے یہ ایشو ہوتا ہے, لوگ ہمارے ادارہ نور حق میں آتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم کہاں جائیں, کس کے پاس پہنچیں. سوسائٹیز کے لوگ آتے ہیں کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بھائی ہم آپ کے پوچھنے والے ہیں, ہمارا ساتھ دیں. ہم تو کام کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے, اور ہم ایک ویژن رہتے ہیں. اس شہر کی قسمت میں یہ کھنڈر نہیں ہے, اس شہر کی قسمت میں یہ نلکوں کے اندر ہوا نہیں ہے. ہمارے نوجوانوں کی قسمت میں صرف 2 یونیورسٹیاں نہیں ہیں, بالکل درست, ان کے لیے تعلیمی ادارے ہونے چاہیے. تو آپ ہمارا ساتھ دیں, ہم نے پہلے بھی خدمت کی ہے, انشاءاللہ اس شہر کو اس کا مقام دلائیں گے. نہیں دیں گے تو چھینیں گے. ابھی ہم بغیر جب مینڈیٹ کے یہ کام کر رہے ہیں اور آواز بن رہے ہیں, تو جس دن لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا, ہماری تحریک میں آگے بڑھ کر حصہ ڈالا, اور ہم بلدیاتی انتخاب میں جماعت کو کامیاب کروایا, تو
तो ये एक्ट वैक्ट सब एक तरफ रह जाएगा इंशाल्लाह, और कराची को उसका हक मिलेगा। बिल्कुल ठीक है, पूरी हाफिज। जिम्मेदारी से अल्लाह के भरोसे पे बात कर रहा हूं। ओके, हाफिज नईम रहमान साहब, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लेकर आए। आई रियली डोंट नो, मैं हमेशा ये बात कहती हूँ, लेकिन जो बात कराची के लिए होती है उस पर बात करना बहुत अहम होता है। हक दो कराची एक बहुत ही बड़ा स्लोगन बनकर इस वक्त मुझे सड़कों पर दिखाई दे रहा है। इसके नताइज क्या होंगे, जमात इस्लामी क्या वक्त साबित करेगा कि जमात इस्लामी बल्दियात में इलेक्ट होकर आती है या नहीं, या फिर ये वही जैसे मैंने कहा कि रिवायती नारे होंगे, रैलियां होंगी, जलसे होंगे, जुलूस होगा, अल्लाह खैर सल्ला। लेकिन कराची की किस्मत का फैसला बहरहाल कराची के लोगों को ही करना है कि कराची पर सियासत कौन कर सकता है, कराची के हक हुक्मरानी कौन रखता है, शायद ये कराची वालों को एक मर्तबा डिसाइड करना ही होगा। आज के प्रोग्राम से सना हाशमी को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।